अस्सलाम वालेकुम। जो लोग मेरी पोस्ट पर नहीं आते, अल्लाह करे उनकी शादी में नादरा का फोटोग्राफर आए, आमीन। मेरे एक दो व्यूअर्स मुझे कमेंट में आके कह रहे होते हैं कि आप भी एग्ज़ाम्स और पढ़ाई के बारे में भी जो है फ़नी जोक्स लाएं, तो वो मैं आज लेके आई हूँ। टीचर, आपका पेपर खाली क्यों था? मैं, खामोशियाँ ही बेहतर है, लफ्ज़ों से लोग रूठ जाते हैं। वो वक्त जब आपको याद आए कि रिज़ल्ट आने वाला है। मेरी ज़िंदगी में बस खाना, सोना, फ़ोन यूज़ करना और जलील होना रह गया है। या मेरे मौला, 60 बम दा गोला, ना रहे बोर्ड दा दफ्तर, ना रिजल्ट दा रोला। टिंग टिंग टिंग। कुत्ते की तरह पढ़ो और गद्दे की तरह भूल जाओ, ये अच्छा ड्रामा है वैसे। डब्बे में डब्बा, डब्बे में गैरत, मेरा दोस्त मुतमईन बेगैरत। अरे अभी तक जिंदा हैं आप? ओह, पढ़ रहे हो? ये मैं हूँ, ये मेरी बुक्स है और ये मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही। या अल्लाह हमारे वो तमाम गुनाह माफ़ फरमा दे जिसकी वजह से मेरी और मेरे दोस्तों की शादी नहीं हो रही। जितना मर्जी पढ़ लो, जाना कब्र में ही है। पढ़ते जाओ भूलते जाओ, पढ़ते जाओ भूलते जाओ। कम अज़ कम ब्यूटी पार्लर तो खुले रखो जालमो, हर टाइम खुले रखो। कल तक जो हसीन थे आज वो जमील हो गई। जब आपकी टिकट देने वाला आपसे दूर बैठा हो। ये सब फनी। वो सुना तो होगा ना कि आलू जैसी शक्ल वाली, लो आज देख भी लो। अम्मी रिश्तेदारों से, हमने तो कभी अपने बच्चों को नहीं रोका, हर चीज़ अपनी मर्जी से करते हैं। ले मैं और मेरी बहन कि ये कौन से बच्चों की बात हो रही है। और जब मेरी बेस्टी कहे कि यार मेरे लिए 20 सीट रखना, ले फिर आप इस तरह सीट रखते हैं। एक वक्त था जब औरतें पानी लेने के लिए कुएं पर जाती थी और अब मर्द पानी लेने के लिए फिल्टर प्लांट पे जाते हैं। इसे कहते हैं मकाफाते अमल। लो जी, जब अब्बू बाल बनाए, जब अम्मी बाल बनाए, जब भाई बाल बनाए और जब बहन बाल बनाए हैं। मेरे मरने की खबर ना ज़रा कम पे लाना, चाहने वाले बहुत हैं फिर बिरयानी कम पड़ जाएगी। नून गुना की अहमियत मैं आज आप लोगों को बताऊंगी। शोहर, 1 कप चाय बना दो। बीवी, क्या कहा? शोहर, 1 कप चाय बना दूं। कुछ शादीशुदा मर्द अपनी बीवी से ठोडे खा कर बाहर जाकर दोस्तों को बता रहे होते कि आज मैं पाए का आकर आया हूँ। शादी के बाद 1-2 महीने तक हर मर्द अपनी बीवी को बेपनाह चाहता है, उसके बाद फिर सारी ज़िंदगी सिर्फ पनाह चाहता है। ये ठीक है या एवं अफवाह फैलाई जा रही है? हादसे ऐसे होते हैं, अगर ठीक रास्ते पे नज़र होती तो नौबत यहाँ तक ना आती। अब मज़ा आ रहा है। ओए बाबा जी का ये रूसी टैंक मालूम नहीं किस माँ के लाल को शहीद करेगा। टिंग टिंग टिंग। बचपन में हेडमास्टर की तरफ से भेजा गया वफद, तारीख गवाह है कि इस वफद के साथ कभी मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए। ओए अंकल एहतियात से, बम है बम। लो जी, जब आप लड़की को समझने की कोशिश करते हो, क्या समझे फिर कमेंट में बताना ज़रा। तुम्हें कोई देखे मेरे अलावा चाट मसाला ना डाल दूँ उसकी आंखों में। चेहरे पे मेरे जुल्फ को फैलाओ किसी दिन। लो, बीवी ने कहा ले केड़ के वापस कर दो। और शोहर का तरा निकल गया, कोमे में जाने वाला है बेचारा। लो जी, नंबर 1 ख्वाब, नंबर 2 हकीकत। गर्मी से बचने के तरीके ज़रूर आजमाना, बड़े अच्छे अच्छे तरीके हैं यार, काम आएंगे। ओए रक्शे में तू फंस जाती है, पता नहीं हमारे साथ फंसने में मौत पड़ती है। ए बेकमीनो। नामालूम अफराद की धमकियों की वजह से मैंने अपने चैनल की सिक्योरिटी सख्त कर दी है। धोखा हुआ है। ये 30 रुपए की ईदी पता नहीं कौन दे गया मुझे। आज मैं अपनी ईदी देख रही थी, उसमें मुझे ये नोट मिला है। कराया बस दा, मज़ा जहाज दा, टिकट जन्नत दी। आफरीन है इस कौम पर, कायदे आज़म को मास्क पहना दिया है मगर खुद नहीं पहनेगी। इंडिया वालों देखो कभी हमको मत ललकारना। लो जी पढ़ो, खबरदार दीवार को हाथ ना लगाए, दीवार में करंट है। बाजी समझ गए हो। जेल में चाय बनाने के लिए बर्तन तक नहीं था, पत्ती और दूध पीकर चूल्हे पर बैठ जाती थी।
دنیا کا سب سے بڑا تہوار بیوی ہے جسے ہر 3 سے 4 دن بعد منانا پڑتا ہے۔ لڑکی کا تو رونا بنتا ہے، یہ بھوتنی کا کیوں رو رہا ہے؟ کوئی تو دسو مینو۔ کنڈی نہ کڑکا سونیا سیدھا اندر آ سونیا اردو ترجمہ۔ اے پیکرے وجاہت و جمال، دستک دینے سے گریز کیجیے اور بلا جھجک اندر تشریف لے آئیے۔ اور جب بندہ شادی کے بعد پہلی مرتبہ سسرال جاتا ہے گرمیوں کے موسم میں، ہیپی مدرز ڈے، واو سو کیوٹ۔ ہر وہ چیز جو وزن رکھتی ہے اور جگہ گھیرتی ہے وہ مادہ کہلاتی ہے۔ کرونا وائرس سے بچنے کے لیے اے سی چارپائی کا استعمال کرے، شکریہ۔ ویسے اللہ نہ کرے کہ دوبارہ کرونا آئے، اللہ نہ کرے۔ After 2 years of Facebook chatting, finally they meet. گھر کا سارا کام خود کر کے اگر میں بیٹھ جاؤں تو گھر والے پھر بھی خوش نہیں ہوندے، میرے موبائل کے پیچھے پڑے رہتے۔ اس قوم کی سوچ کو کوئی مائی کا لال نہیں بدل سکتا۔ گٹر پر ڈھکن لگانے کی پروقار تقریب، سارے گھس جاؤ گٹر کے اندر۔ میں امی فوجی چاہیے، امی کیا چاہیے؟ میں امی سوجی چاہیے، حلوہ بنانا ہے، حلوہ حلوہ حلوہ۔ ٹیچر بکس کہاں ہے تمہاری؟ اسٹوڈنٹ ابن العربی کے صندوق میں۔ ٹیچر کہاں رہتے ہو؟ اسٹوڈنٹ کائی قبیلے میں۔ ٹیچر کیا نام ہے تمہارا؟ اسٹوڈنٹ سلیمان شاہ کا بیٹا ارطغرل۔ ٹیچر لو جی نویان کی جہنم میں خوش آمدید۔ جن کا کوئی نہیں ہوتا نا ان کی نیند پوری ہوتی ہے۔ یار یہ لعنت بھی کیا چیز ہے، ایڈریس نہ بھی لکھو تو مستحق افراد تک پہنچ جاتی ہے۔ شوق دا کوئی مول نہیں، پولیس والے گاڑی کی چھت پر چڑھ کر جامن کھاتے ہوئے۔ آج کی کڑوی حقیقت، بیرون ملک موجود بڑا بھائی پاکستان میں موجود چھوٹا بھائی، یہ حقیقت ہے نا۔ ٹیچر علامہ اقبال مرنے سے پہلے کیا تھے؟ لڑکا علامہ اقبال مرنے سے پہلے زندہ تھے۔ واو۔ پہلے ہم تھوڑا سا سو کر اٹھ جاتے تھے، اب ہم تھوڑا سا اٹھ کر پھر سو جاتے ہیں۔ یار میری اپنی زندگی ہے، چاہے شیر کی طرح جیوں یا مینڈک کی طرح۔ دور حاضر میں وہی شخص سر اٹھا کر چل سکتا ہے جس کے پاس موبائل نہ ہو۔ تندوری روٹی میں پتہ نہیں نمک ہوتا ہے یا پسینہ، پر ہوتی بہت مزے کی ہے، نمکین نمکین۔ ہمیشہ لوگ کہتے ہیں کہ سارا جگ بے وفا ہے، یہ جگ ہی کیوں بے وفا ہوتا ہے؟ گلاس کیوں نہیں ہوتا؟ رشتہ داروں سے کام لینے سے بہتر ہے کہ بندہ عقل سے کام لے لے۔ ذاتی سوچ۔ خواتین و حضرات توجہ فرمائیں، یہاں نہیں اپنے کام پر۔ پیپر میں سوال آیا کہ چیلنج کسے کہتے ہیں؟ میں نے پیپر خالی چھوڑ کے آخری پیج پر لکھا اپنے باپ کی اولاد ہے تو پاس کر کے دکھا، اٹس کالڈ چیلنج۔ چلو بھائی اٹھ کے ٹھرے جاؤ سارے، ویڈیو ختم ہو گئی ہے، اگلی ویڈیو کل آئے گی۔ میری نئی آنے والی ویڈیو کا بے صبری سے انتظار کرتے رہیے اور میرے چینل کو ثواب سمجھ کر سبسکرائب کر لے، بڑا ثواب ملے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔